अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं ज़िशान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पॉलिटिकल कॉर्नर। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। नून लीग ने जलसों को एक नया नाम दे दिया है और बिलावल की नून लीग पे इतनी सख्त तनकीद की वजह और नवाज शरीफ किस किस के साथ इत्तेहाद करने जा रहे हैं, इन तमाम खबरों पे बात करेंगे आज की इस वीडियो में। क्योंकि आप भी डेली इमरान खान साहब का सुन सुन के थक गए होंगे, तो हमने कहा चलो थोड़ा चेंज करते हैं, वीडियो के अंदर लाते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं बिलावल भुट्टो की। तो बिलावल भुट्टो की नून लीग पे तनकीद की वजह क्या है? क्योंकि नून लीग ने जो अपने शिकंजे जैसे ही कराची की तरफ या सिंध की तरफ किए हैं, उसके बाद बिलावल भुट्टो की जो एक तनकीद है वो बढ़ती जा रही है। दिन ब दिन उनके जो अल्फाज हैं वो सख्त होते जा रहे हैं, जो उनकी तनकीद है वो बढ़ती जा रही है। जब पीडीएम की हुकूमत थी, बिलावल भुट्टो साहब ही हमें बताते थे कि शहबाज शरीफ साहब बहुत मेहनती वजीर आजम है, अगर ऐसे वजीर आजम इसी तरह काम करते रहें तो पाकिस्तान को तरक्की करने से कोई नहीं रोक सकता। लेकिन आज वही बिलावल भुट्टो हमें बता रहे हैं कि जिसने 3 साल 3 मौके मिलने के बाद कुछ नहीं किया तो वो अब क्या कर लेगा। बिलावल भुट्टो नवाज शरीफ पे तनकीद करके, नून लीग पे तनकीद करके अपना सियासी कद बड़ा करना चाह रहे हैं। लेकिन वो ये अपना सियासी कद बड़ा नहीं कर सकते, क्योंकि सियासी कद पीपल्स पार्टी का बड़ा होता है जरदारी साहब के साथ। अगर जरदारी साहब हैं तो सियासी कद बड़ा है, अगर जरदारी साहब नहीं है तो ना कहीं मुफाहमत नजर आएगी आपको, ना कहीं पीपल्स पार्टी बहुत ज्यादा एक्टिव नजर आएगी। क्योंकि बिलावल भुट्टो में अभी तक वो क्वालिटीज नहीं आई जो सियासत ध्यान में होनी चाहिए, जो उनके वालिद साहब जरदारी साहब में है। वो सीखने के बाद अगर वो तनकीद करें तो वो बजा होगा। लेकिन ऐसे ही एक चीज को पकड़ लेना, अपने हल जलसे में करना, बातें करना। क्योंकि अगर आप हुकूमत पे तनकीद कर रहे हैं, पुरानी जो पीडीएम की 16-17 महीने की हुकूमत थी, तो उसमें सबसे ज्यादा वजारतें पीपल्स पार्टी के पास थी। इसका मतलब है अगर वो हुकूमत नाकाम थी तो सबसे ज्यादा जो वजीर नाकाम हुए वो पीपल्स पार्टी के हुए। क्योंकि हर बड़ी मेन जो वजारत थी उसके ऊपर आपने खुद के बंदे बिठाए हुए थे। लेकिन जो मीडिया के इंटरेक्शन वाले बंदे थे, या ऐसा वजारत थी जिसका मीडिया से इंटरेक्शन होगा या वहां पे डायरेक्ट असर पड़ेगा, फॉर एग्जांपल पेट्रोलियम की मिनिस्ट्री हो गई, देन अपना मीडिया की मिनिस्ट्री होगी, ये जो सारी आपने इंफॉर्मेशन मिनिस्ट्री होगी, ये सारी आपने दी हुई थी नून लीग को कि अगर आवाम को कोई जवाब देना पड़ेगा तो वो नून लीग के लोग देंगे, हम सिर्फ वजारतों के मजे लूटेंगे। और अब हम बात करते हैं नवाज शरीफ साहब के इत्तेहाद की। तो पिछले दिनों कल शहबाज शरीफ साहब मिले हैं जहांगीर तरीन के साथ। इनका ये तल्लुक आज का नहीं है, इनका बहुत पुराना तल्लुक है। शहबाज शरीफ साहब ने पहले जब वजीर आला थे तब हम जहांगीर तरीन को अपना मिनिस्टर भी, अपना मुशीर भी रखा हुआ है। वो मुशीर ज़राअत थे, वो उन्हें ज़राअत को किस तरह बेहतर करना है, किसानों को किस तरह खुशहाल करना है, वो आइडियाज दिया करते थे। अब इनका वापस मिल जाना एक नून लीग के लिए खुश आइन है। नून लीग के लिए खुशाइन ऐसे है कि कुछ चंद एक सीट्स पे तो सीट एडजस्टमेंट हो जाएगी। जैसे जहांगीर तरीन साहब हैं, अलीम खान हैं, ओन चौधरी हैं, ये वो लोग हैं, ये इलेक्टेबल्स हैं, ये तो अपनी सीट निकालेंगे। लेकिन इसके अलावा जो दूसरे हलकों में शख्स खड़े होंगे वो वोट तोड़ने के काम आएंगे। ये वजह है कि इनके साथ सीट एडजस्टमेंट की जा रही है। पिछले दिनों आपने देखा कि नवाज शरीफ साहब चौधरी शुजात के भी दर पे भी पहुंच गए, वहां पे भी मुलाकात हुई और उनके साथ भी सूबाई और वफाकी सीटों पे एडजस्टमेंट हो चुकी है। इसका मतलब यह है कि नून लीग का जो पूरा प्लान है अपना इलेक्शन की तरफ जाने का, वो तैयार है। ये जो एक दिया जा रहा था, बयानिया बनाया जा रहा था, या एक तासुर दिया जा रहा था कि नून लीग भाग रही है इलेक्शन से, तो इस टाइम जो सबसे ज्यादा एफर्ट्स कर रही हैं इलेक्शन के लिए वो नून लीग उसमें शामिल है। सबसे ज्यादा एफर्ट्स नून लीग की नजर आती हैं आपको। तोड़ जोड़ की सियासत जो होती है, जो सही मायने में एक जमहूरियत आप कह लें, कि जिस तरह से इत्तेहाद करना है, किसके साथ इत्तेहाद करना है, उन्हें मालूम है कि हम इस सीट पे हार सकते हैं तो वहां पे इत्तेहाद करके दूसरे शख्स को मौका दिया जा रहा है। ये सारी चीजें नून लीग बखूबी कर रही है। लेकिन इसी के साथ साथ नून लीग एक हाथ भी कर रही है अपने वोटर्स के साथ और सपोर्टर्स के साथ। जब से नवाज शरीफ साहब वापस आए हैं तो एक बहुत ज्यादा एक बात आ रही है, या एक बहुत ज्यादा बात की जा रही है कि नून लीग जलसे क्यों नहीं कर रही। क्योंकि जब नवाज शरीफ साहब नहीं आए थे तो नून लीग का मौकफ था कि नवाज शरीफ साहब आएंगे तो वो कैंपेन को लीड करेंगे। लेकिन नवाज शरीफ साहब को आए हुए काफी टाइम हो चुका है, लेकिन अभी तक उन्होंने सिर्फ एक ही जलसा किया है जिसमें उनको वेलकम किया गया था। उसके अलावा नून लीग ने कोई भी जलसा नहीं किया।
اب اس کی ایک وجہ جو ہے وہ یہ ہے کہ نون لیگ کے اندر بھی یہ ڈر پایا جاتا ہے، جس طرح نواز شریف صاحب نے اب دوبارہ سے وہ مجھے کیوں نکالا والا اور ووٹ کو عزت دو والا بیانیہ اپنا تھوڑا تھوڑا زندہ کرنا شروع کر دیا ہے، وہ اس چیز کو دوبارہ نہ لیں یا وہ کہیں اسٹیبلشمنٹ پہ یا پھر عدلیہ پہ کوئی ایسی بات نہ کر دیں اپنے جلسے میں کہ ان کے جو کیسز ختم ہونے جا رہے ہیں انہیں دوبارہ سے مشکلات کا سامنا نہ کرنا پڑ جائے، کیونکہ نواز شریف صاحب کو ان قریب تقریباً 12 دسمبر کو نواز شریف صاحب کے کیس کی سماعت ہے۔ تو ایک جو دکھائی دے رہا ہے، جو نظر آ رہا ہے وہ یہی ہے کہ نواز شریف صاحب کو کمپلیٹلی بری کر دیا جائے گا اور نواز شریف صاحب چوتھی بار وزیر اعظم بننے کے لیے اپنی راہیں ہموار کر لیں گے۔ اب وہی ایک مین وجہ یہ ہے کہ نواز شریف صاحب کو ایک دور رکھا جا رہا ہے عوام سے، کہ اگر نواز شریف صاحب آئیں گے عوام میں، جب وہ اپنے ووٹر کو سپورٹر کو دیکھیں گے، وہ جنون دیکھیں گے، تو وہ سویا ہوا شیر نہ جاگے جائے نواز شریف صاحب کا، کہ وہ اپنی اسٹیبلشمنٹ پہ یا عدلیہ پہ کوئی ایسی بات نہ کر دے جو سارا کیا کرایا ہے، جو کیسز ختم ہو رہے ہیں ان کو دوبارہ سے شروع نہ کر لیا جائے، کیونکہ پاکستان میں کیسز کبھی بھی میرٹ پہ نہیں چلتے۔ کیونکہ ابھی نواز شریف صاحب کا جو العزیزیہ والا کیس تھا اس پہ بھی 5-6 سال بعد ججز نے یہی کہا ہے کہ یہ پہلے کیس میرٹ پہ نہیں سنا گیا تھا، میرٹ پہ سزا نہیں ہوئی تھی، تو اب ہم اسے میرٹ پہ سنیں گے۔ تو یہ حالات ہے ہمارے انصاف کا، تو وہی ایک ڈر، ایک خوف نون لیگ کے اندر پایا جا رہا ہے۔ اور جو دوسری اس کی سب سے بڑی وجہ ہے میری نظر میں، وہ ہے عوام کا نہ نکلنا، کیونکہ اب مریم نواز صاحبہ جب کہیں جاتی ہیں تو اسے جلسہ نہیں کہا جا رہا، اس کا نام بدل کے ورکرز کنونشن رکھ دیا گیا ہے۔ اب اس کی وجہ کیا ہے؟ جلسہ ہوتا ہے جہاں پہ آپ کا ورکر بھی آتا ہے، آپ کا ووٹر بھی آتا ہے، آپ کا سپورٹر بھی آتا ہے۔ ورکرز کنونشن مطلب جس میں صرف آپ کا جو ورکنگ کر رہا ہے کسی حلقے میں آپ کی پارٹی کے لیے وہ آتے ہیں۔ اب صرف نام بدلنے کا وجہ کیا ہے؟ آ سب ہی رہے ہیں، اس میں ووٹر بھی آ رہے ہیں، سپورٹر بھی آ رہے ہیں۔ ورکر کنونشن جو ہوتا ہے وہ چھوٹے لیول پہ ہوتا ہے، آپ نے اکثر دیکھا ہوگا پارٹیز ہال کے اندر کر لیتی ہیں یا کسی چھوٹی جگہ پہ کر لیتی ہے، کارنر میٹنگ ٹائپ۔ تو نون لیگ نے ایک جو نئی پلاننگ کی ہے وہ یہ پلاننگ ہے کہ ہم جلسہ نہیں بولیں گے، ہم اسے بولیں گے ورکر کنونشن، کہ اگر تو عوام بہت زیادہ آ گئی، نکل آتی ہے عوام، جلسہ گاہ بھر جاتی ہے، تو بولا جائے گا کہ دیکھیں ابھی تو جلسہ نہیں کیا، ہم نے ورکر کنونشن کی ہے اور اتنا بندہ اکٹھا ہو گیا، ہمیں جلسہ کرنے کی ضرورت نہ پڑی۔ اور دوسری طرف اگر آپ کا جو دوسرا بیان ہے وہ یہ ہے کہ اگر عوام نہیں آتی، اگر لوگ نہیں آتے، تو اس کے لیے کیا ہے کہ ہم نے تو کنونشن کیا تھا، چھوٹا سا ورکرز کنونشن تھا، اس میں ووٹرز نہیں آتے، تو یہ ڈبل مائنڈ جو ڈبل گیم ہے وہ کھیلی جا رہی ہے، کہ اگر تو عوام نکل آئی اور جلسہ گاہ بھر گئی تو وہ کنونشن کو جلسے میں بتایا جائے گا کہ یہ دیکھیں ہم نے تو چھوٹی سی کارنر میٹنگ رکھی تھی اور دیکھیں اب کیا ہو گیا ہے۔ اور اگر عوام نہیں آتی تو وہی بیانیہ تو آپ کے پاس ہے کہ ہم نے تو ورکر کنونشن رکھا تھا، تو جو صرف ہمارے پارٹی کے ورکر ہیں اس جلسے میں انہوں نے شرکت کی ہے۔ یہ نون لیگ کی ایک اچھی پلاننگ ہے وقتی طور کے لیے، لیکن اس سے ہٹ کے اب نواز شریف صاحب کو خود آنا پڑے گا اپنی کمپین چلانے کے لیے، اگر وہ ایڈجسٹمنٹ کے ساتھ یا اتحاد کے ساتھ اپنے ووٹر کو بھی ایکٹیو کرنا چاہ رہے ہیں، تو نواز شریف کو خود آ کے ان تمام باتوں کا یا اپنی عوام کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اس کے بعد ایک صورتحال میں تھوڑا چینج نظر آئے گا، اور اگر اسی طرح ورکرز کنونشن کرنے ہیں تو انتخابات کو بہت زیادہ ٹائم نہیں بچا ہے، تو اس سے آپ کا جو ووٹر ہے وہ زیادہ ایکٹیو نہیں ہوگا۔ تو اس چیز کو بھی سوچنا چاہیے نون لیگ کو، کہ اگر ایک سائڈ پہ یہ دیکھ رہی ہے سیف اینڈ پہ کھیل رہی ہے نون لیگ، اپنے آپ کو سیف کر رہی ہے کہ اپنے ناکامی کو چھپانے کا جو ایک انہوں نے نیا طریقہ ڈھونڈ لیا ہے، اب اس کو یہ ان پہ نیگیٹو ایفیکٹ بھی آ سکتا ہے، کیونکہ یہ لوگ بہت سے لوگ جانتے ہیں کہ یہ جلسے کو کنونشن میں بدلنے کی وجہ کیا ہے۔ یہ بیسک وجہ ہم نے بھی آپ کو بتا دی ہے، کیونکہ نون لیگ کے اندر بھی ایک وہ ڈر ہے، وہ خوف پیدا ہے کہ اگر بڑا جلسہ کیا جائے اور وہ پنڈال کو نہ بھر سکے تو وہ ایک ناکامی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، یا وہ آپ کہہ لیں کہ تھوڑی بے عزتی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے ان کے لیے۔ وہ اس ٹائم پہ نون لیگ تھوڑا سا بیک فٹ پہ کھیل رہی ہے، تو اب انہیں فرنٹ فٹ پہ کھیلنے کی ضرورت ہے اگر یہ واقعی میں چاہتے ہیں کہ حکومت ان کی بنے۔ تو انشاءاللہ آپ سے بات ہوگی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا، ویڈیو کو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔